यार देखें, हमारे यहाँ एक, अगर मैं यूज़ करूँ गुफ्तगू का कि हमारे माशरे में एक मसला है, तो ऐसा लगेगा कि मैं कोई एक्सपर्ट हूँ और मैं तो बड़ा कोई पाक साफ हूँ और मैं इस मसले का शिकार नहीं हूँ, एक बर्ड आई व्यू लेके बैठा हुआ हूँ, जबकि मैं खुद इस माशरे का हिस्सा हूँ, इस जहनी तो सोच का हूँ। वो एक फिल्म आई थी द यूजुअल सस्पेक्ट, जिसमें एक बड़ा फेमस डायलॉग था, द बेस्ट ट्रिक द डेविल एवर पेड वाज दैट ही मेड यू मैन कन्विंस्ड दैट ही डजंट एग्जिस्ट। हम लोग जो है ना, जब कोई मसला हमारे सामने खड़ा होता है, परेशानी खड़ी होती है, हम शॉर्टकट ढूंढते हैं। उजलत पसंद कौम है हम, और हम चाहते हैं कि हमारा जो कल्ब है और जो हमारा ज़मीर है, उसको किसी तरीके से सुकून और इत्मीनान फराहम कर दिया जाए। और हम, अगर कोई ज़्यादती हुई है, कोई जुल्म हुआ है, तो बस अपने आप को किसी तरह से पैसिफाई कर लें कि हमने बदला ले लिया। बच्चा आता है सड़क पे भीख मांगने के लिए, वैसे हम सारे चाइल्ड राइट्स चैंपियन हैं, हम फौरन 100 रुपये निकाल के देते हैं, गिल्ट राइट ऑफ हो गया, मैंने अपना काम कर लिया भाई, मैं आगे बढ़ूँगा। आप बात कर रहे होंगे क्या कहते हैं जैनब के केस के हवाले से, ले लीजिए, पब्लिक हैंगिंग सब चिल्ला रहे हैं, सेनेट कह रही है, नेशनल असेंबली कह रही है, मीडिया कह रहा है, आवाम कह रही है, जमहूरियत है, आप कर सकते हैं। डेथ पेनल्टी पे क्या तबसरा है, उसको भी रहने दीजिए, पब्लिक हैंगिंग की डेटरेंस पे ऊपर आ जाइए कि अगर आप मिलकर करना चाहते हैं काम करिए, कि आपको लगता है कि इब्रत का निशान बन जाएगा और अल्लाह ताला भी कहता है कि इब्रत के निशान कुछ लोगों को बना दिया, देखो फिर ऐसा दोबारा नहीं हुआ। मगर हम वही है ना कि हम बड़ा चूज़ सेलेक्टिव व्यू में लोगों को, चीज़ों को देखते हैं। ये तो नहीं था कि अगर फिरौन को इब्रत का निशान बनाया तो मुसलमानों को बाकी कोई अहकाम नहीं दिए अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए। हम ये भूल जाते हैं कि क्रिमिनल लॉ के अंदर सेंटेंसिंग के 3-4 पर्पज़ होते हैं। एक है डेटरेंस, कि डर और खौफ पैदा कर दो, ऐसा एग्जाम्पलरी सेंटेंस दो कि दोबारा किसी की हिम्मत ना हो, वो आप देना चाहते हैं इमरान को, दे दीजिए। दूसरा होता है कॉम्पनसेटरी, कि कम से कम जो नुकसान हुआ उसका ज़ाला हो जाए, तो चलो एक जान वहाँ गई थी तो वो अपनी जान आपने वो कर दिया। तीसरा है रिहैबिलिटेशन, अब आप एक मुर्दा इंसान की रिहैबिलिटेशन तो करेंगे नहीं, और यहाँ पे शायद इमरान की हो भी ना सके, मुझे नहीं पता, बट यहाँ पे एक रिहैबिलिटेशन की अगर ज़रूरत है तो इस पूरे माशरे को ज़रूरत है। एक बंदे को एक घंटा निकाल के दिन में कसूर के चौराहे पर टांग देना, पूरे क्राउड का इकट्ठा होना, आसान काम है, ज़्यादा कुछ नहीं जाएगा। सब घर जाएंगे सोच के कि हमने उस गैरत का, उस उस्मत का, उस इज्जत का, जो भी हम उस छोटी नन्ही बच्ची के साथ एक अपना लफ्ज़ लगाना चाहते हैं अपने सकाफती हवाले से, वो एसोसिएट कर दिया। और जो रिहैबिलिटेशन की ज़रूरत हमें है, जो रिफॉर्म की ज़रूरत हमें है, उस पर हम फोकस नहीं करेंगे। और वो क्या है कि ये बहुत मेहनत तलब काम है कि हम अपनी आदत, अपने ख्यालात और अपनी हरकत में तब्दीली लाएँ, कि रोज़ सुबह उठें, बच्चों से गुफ्तगू करें कि बेटा महफूज हो, सही हो, कौन तुम्हारे दोस्त है, कहाँ जा रहे हो, कहाँ आ रहे हो, कोई तुम्हें छेड़ तो नहीं रहा, कोई तुम्हारे साथ गलत किस्म का मजाक तो नहीं कर रहा, हाथ पाथ तो नहीं मार रहा, या अपने तराफ के लोगों पर नज़र रखें, या वो लोग जिनको हम उनके लिबादे की वजह से कोई बहुत ज़्यादा माशरे में इज्जत देते हैं, कोई हाजी साहब समझ बैठे हैं, किसी को सूफी साहब समझ बैठे हैं, किसी को बुजुर्ग समझ बैठे हैं, उसके बारे में गुमान करें कि अल्लाह ये बंदा ऐसा भी कर सकता है। चूँकि जो इमरान है उसका हवाला तो ये निकला है कि वो महफिल मिलाद में जाके नकाबत करता था, जिक्र कुछ और करता था, हरकत कुछ और करता था। और एक सबसे बड़ा जो इसमें चीज़ है वालदैन के लिए जो परेशानी का आलम है, वो एक बैरियर है कम्युनिकेशन का, कि यार हम ये गुफ्तगू करें कैसे, और हमारे मोहल्ले में वो पहला इनिशिएटर कौन होगा। चूँकि जो पहला इनिशिएटर होगा उसकी गैरत के ऊपर, उसकी इज्जत के ऊपर, हरकत के ऊपर इल्ज़ाम लगना शुरू हो जाएंगे। और वालदैन इसलिए भी परेशान है कि मैं बाकी वालदैनों को कैसे कन्विंस करूं, चूँकि जब हमारी जनरेशन के साथ, यानी कि मेरी वालदैन की जनरेशन के साथ चाइल्ड अब्यूज़ हो रहा था, तो मेरे दादा दादी ने उनसे बात नहीं की, तो ये आर्ट कम्युनिकेशन का आता ही नहीं है। हम जो बात करते हैं ना, मैं आजकल सेमिनार्स में जा रहा हूँ कि जैनब के हवाले से बड़े हो रहे हैं कि जी पेरेंट्स शुड टॉक टू द चाइल्ड, पेरेंट्स डोंट नो द आर्ट टू टॉक टू देयर चाइल्ड, दे वर नेवर टॉट इट। आप उसे बच्चों को थोड़ी स्कूल में आप तालीम देनी है, एजुकेशन अवेयरनेस देनी है, जो कि रिफॉर्म भी एक बड़ा मेहनत तलब काम है। अगेन सुस्ती की बात उसमें नहीं है, लाइक बहुत मेहनत चाहिए, रिफॉर्म है, जनरेशन शिफ्ट है पूरा। वालदैन को भी अवेयरनेस देनी है, कंटेंट बनाना है। यहाँ अगर एक ड्रामा आ जाता है उदाड़ी, तो पूरी कॉम्पा को ले जाती है, क्या फहाशी फैला रहे हैं आप, ये क्या बता रहे हैं आप, ये कोई सौतेला बाप अपनी बेटी के साथ कर सकता है। अभी पंजाब में एक और केस आया, सगा बाप बेटी के साथ कर रहा है, मुद्दई कंप्लेंट माँ है कि मेरे साथ भी करता था, बेटी के साथ भी करता था, मेरे साथ तो निकाह में था, हलाल करता था, बेटी के साथ भी करता था। हम बस ये सोच के बैठे कि इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान, इस्लामी मुल्क में ऐसे माशरे में नहीं हो सकता। जैसे कि हमारे पड़ोसी मुल्क में सदर ने कह दिया था कि दे आर नो होमोसेक्सुअल्स इन आर कंट्री, वो हम एक गुमान करके बैठे हैं ना। हम इंसान की जबिल्लत को भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला ने ये पैदा की। और इसकी आप एक मिसाल के लिए लीजिए राइटिंग ऑफ गिल्ट की, कि पाकिस्तान के अंदर मेरे ख्याल में एक इंसान है जो बहुत बड़े बड़े रेजिडेंशियल टाउन्स बनाता है, उसके बारे में कह दिया जाता है जब भी वो टाउन बनाता है किसी शहर में जाके, इतना बड़ा डॉन में अखबार में आर्टिकल आता है कि जी इतने गाँव, इतने गोट, इतने कुएँ, इतने खेत जो है ना ज़बरदस्ती हड़पे हैं गरीबों से, और ये टाउन बनाया जा रहा है। अच्छा, अब हमें तो चाहिए वो टाउन,
چونکہ اس میں شہرائیں ہیں، اس میں سینٹرل پارک کی طرز پہ یہ ہے وہ ہے، بڑے بڑے فوارے ہیں، ڈانسنگ فاؤنٹین ہے، تو ہم تو لائن میں کھڑے ہوئے ہیں، اب ہم وہ آرٹیکل بھی پڑھ رہے ہیں، ہم وہ پلاٹ بھی لے رہے ہیں، تو ہم کیسے رائٹ آف گلڈ کرتے ہیں کہ وہی صاحب ٹیلی ویژن پہ آئیں گے، ایک ٹیلی تھان ہوگا شام کے 6 بجے، کسی کا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہوگا، کسی کا ہارٹ ٹرانسپلانٹ ہوگا، فوراً آ کے بولیں گے 25 لاکھ میری طرف سے، 50 لاکھ جی میری طرف سے، وہ بھی اپنا گلٹ رائٹ آف کر رہے ہیں، اور ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ یار دیکھو کچھ تو اچھا کام کرتا ہے نا یار، ٹھیک ہے کھا رہا ہے مگر کچھ تو اچھا کام کر رہا ہے نا، مطلب کہ روزے کے اوپر تمام روزے رکھو بھائی، یہ نہیں کہتے یار چلو 3-4 تو رکھ لو، تمام نمازیں پڑھو بھائی، یہ نہیں کہتے 2-3 رکعت ہی پڑھ لو، مگر جو انسانی رویے ہیں اس میں کچھ تو اچھا کام کر رہا ہے نا، تو کیا ہوا کرپٹ ہے؟ ہر پولیٹیشین کے بارے میں کہتے ہیں یار ٹھیک ہے یار اگر 80% کھا رہا ہے 20% لگا تو رہا ہے نا عوام کے اوپر، اور اسی طرح آپ ہمارے دیکھ لیجئے کہ ایک تو وہ جوان ہیں نا ہمارے فوج کے، رینجرز کے، پولیس کے، وردی پہن کے دانستہ طور کے اوپر لڑائی کرنے جاتے ہیں، یا کچھ ایسے واقعات ہوئے ہیں والنٹیئرس کے، ہم نے دیکھے ہیں سٹیزن والنٹیئرس جو اپنے اسکول کے باہر یا چرچ کے باہر یا مسجد کے باہر خود یا کورٹ کے باہر دوڑے، خودکش کو پکڑا، مارا، نظر آیا کیمرے میں کہ یار اٹ واز اے والنٹری ایکٹ دیٹ دے والنٹیئر ٹو اسٹیپ آؤٹ۔ پھر کچھ وہ بھی ہیں جو بازار میں کھڑے تھے، شاپنگ کے لیے گئے تھے، امام بارگاہ یا مسجد میں عبادت کے لیے گئے تھے، یا اسکول کے اندر پڑھائی کر رہے تھے کلاس روم میں، جب ان کو بند کر کے گولیاں ماری گئیں، اور چونکہ ہم رسپانسبلٹی اون نہیں کرنا چاہتے کہ یہ ہماری پالیسیاں ہیں، ہماری سیاست ہے، ہمارے مفادات ہیں جس وجہ سے یہ ہوا ہے، ہم چھوٹتے کے ساتھ کہتے ہیں شہید ہو گیا، شہیدوں پہ ہمیں فخر ہے، شہید تو ہمیشہ زندہ رہتا ہے، اس کی موت کو گلوریفائی کرتے ہیں، اپنا گلٹ رائٹ آف کرتے ہیں۔ اور اکثر یہ ہوتا ہے ڈایاسپورا کے ساتھ میں، جب امریکہ جاتا ہوں پاکستانی کمیونٹی سے بات کرتا ہوں اور فوراً بات کرتا ہوں کہ جی یہ کبھی کبھی ہوتا ہے ہم ہیلپ مانگتے ہیں کہ جی فلڈ آیا ہوا ہے، ارتھ کوئک آیا ہوا ہے یا کوئی ایسی چیز ہے، آپ پاکستانی کمیونٹی بھی ہیلپ سپورٹ کرے، کبھی کبھی ہم جنرل بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یار آپ لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہو نا وہ پولیٹیکل پارٹیز کو سپورٹ کرو پاکستان کی، وہ جلسے کے پیسے اکٹھے کرنے کے لیے، الیکشن کیمپین کے پیسے اکٹھے کرنے کے لیے آپ کے پاس آتے ہیں اور آپ فنڈ ریزز کرتے ہیں، ہمیں سب کو پتہ ہے امریکہ میں، یورپ میں یہ ہوتا ہے، پاکستانی کمیونٹی کرتی ہے، ان کو جب جا کے بتاؤ کہ یار دیکھو یہ پاکستانی پولیٹیکل پارٹیز دہشت گردوں کو یوں سپورٹ کر رہی ہیں، قلعدم جماعتوں کو یوں سپورٹ کر رہی ہیں، فلاں یوں کر رہی ہیں، وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم بائیکاٹ کریں گے، وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کریں گے، اگلی بار کوئی لیڈر آئے گا تو ہم اس کا کھانا نہیں کریں گے، ہم سوال کریں گے کہ کیوں تم سپورٹ کرے تھے دہشت گردوں کو، وہ فوراً کہتے ہیں جبران کتنے کا چیک سائن کروں، $5,000 $10,000، جس میں ان کو جواب کہتا ہوں کہ بھائی آپ کا وقت چاہیے، آپ کی سوچ کی تبدیلی چاہیے، آپ کے پیسے نہیں چاہیے، آئی وڈ ناٹ الاؤ یو ٹو رائٹ آف یور گلٹ سو سمپلی کہ یو کین گو ہوم اینڈ سلیپ آرام سے۔ میں تمام لوگوں کی بات نہیں کر رہا ڈایاسپورا کی، مگر ایسے لوگ ہوتے ہیں، اور یہ بس سستی ہے چونکہ نو بڈی وانٹس ٹو ٹیک دا اونس کہ یار یہ ایک لمبا پروسیس ہے، آپ ٹانگ دیجیے، پبلک ہینگنگ کر دیجیے، شاید ہو سکتا ہے کہ جو بندہ پھنس گیا، جس پہ رپورٹ ہو گیا، جو اکیوز ہو گیا، اس کی شہمت آ گئی، بٹ آپ اس مسئلے کا حل نہیں نکال سکیں گے ان والدینوں کے لیے کہ جن کی اولاد زینب کی طرح مر نہیں جاتی، واپس زندہ آ جاتی ہے ابیوز کے بعد، اور پھر وہ سوچتے ہیں یار کل کو اس کی شادی کرنی ہے، چلو پردہ ڈالتے ہیں، ہم نہیں بتاتے کہ ہمارے بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی یا زبردستی ہوئی تھی یا ابیوز ہوا تھا، ورنہ ٹیبو بن جائے گا، لوگ مذاق اڑائیں گے، کون مذاق اڑائیں گے؟ جو پبلک ہینگنگ چاہتے ہیں، کون شادی نہیں کریں گے؟ جو پبلک ہینگنگ چاہتے ہیں، کون دوستی نہیں کریں گے؟ جو پبلک ہینگنگ چاہتے ہیں، کون اس بندے کو جو کر رہا تھا گھر کے اطراف میں آ کے سوشلی بائیکاٹ نہیں کریں گے، اس کے خلاف رپورٹ نہیں کریں گے؟ جو پبلک ہینگنگ چاہتے ہیں۔ یہ اجلت پسندی چھوڑیے، یہ آسان چیزیں چھوڑیے، آپ نے ٹانگنا ہے ٹانگ دیجئے، مگر تھوڑا اپنے گریبان میں بھی جھانکیے، یہ آپ کی اولاد کا مسئلہ ہے، سب کی اولادوں کا مسئلہ ہے۔